मुबारक हो। मिर्ज़ा साहब चौंके और कहने लगे, क्या हुआ बच्चे, क्या IMF ने हमारा कर्जा माफ़ कर दिया? मैंने कहा, नहीं, लेकिन खुशखबरी है। क्या हुआ? हम कर्जे उतारने जा रहे हैं। मिर्ज़ा साहब बोले और कहने लगे, तुम पागल तो नहीं हो गए? हम कर्जे ले सकते हैं, दे नहीं सकते, और कर्जे उतार भी नहीं सकते, और उतारने के लिए हमें मज़ीद कर्जे भी लेना होते। लेकिन मिर्ज़ा साहब वो वक्त अब चला गया, अब तब्दीली आ रही है। क्या हुआ, बात भी बता दो। मिर्ज़ा साहब गोया हुए। मैंने कहा, मिर्ज़ा साहब, खुशखबरी की ये बात है कि पाकिस्तान अब वेंटिलेटर्स बनाने वाले मुल्कों की फहरिस्त में शामिल हो गया है। मैंने कहा, मिर्ज़ा साहब मुबारक हो, मुबारक हो। मिर्ज़ा साहब चौंके और कहने लगे, क्या हुआ बच्चे, क्या IMF ने हमारा कर्जा माफ़ कर दिया? मैंने कहा, नहीं, लेकिन खुशखबरी है। क्या हुआ? हम कर्जे उतारने जा रहे हैं। मिर्ज़ा साहब बोले और कहने लगे, तुम पागल तो नहीं हो गए? हम कर्जे ले सकते हैं, दे नहीं सकते, और कर्जे उतार भी नहीं सकते, और उतारने के लिए हमें मज़ीद कर्जे भी लेना होते। लेकिन मिर्ज़ा साहब वो वक्त अब चला गया, अब तब्दीली आ रही है। क्या हुआ, बात भी बता दो। मिर्ज़ा साहब गोया हुए। मैंने कहा, मिर्ज़ा साहब, खुशखबरी की ये बात है कि पाकिस्तान अब वेंटिलेटर्स बनाने वाले मुल्कों की फहरिस्त में शामिल हो गया है, और अब खुद के वेंटिलेटर्स भी बनाएगा, साथ साथ एक्सपोर्ट भी करेगा। उसकी मदद से जो डॉलर्स आएंगे वो पाकिस्तान की इकोनॉमी को बेहतर बनाएंगे, और इस तरह पाकिस्तान की मेडिकल साइंस की इंडस्ट्री तरक्की करेगी। और ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी बात भी है, क्योंकि साइंसी एतबार से वेंटिलेटर्स बनाना किसी भी मुल्क के लिए मुमकिन नहीं है, क्योंकि उसमें कुछ पेचीदगियाँ होती हैं और उसमें ख़ास महारत चाहिए होती है। तो पाकिस्तान ने साबित कर दिया है कि वो किसी भी मैदान में किसी भी मुल्क से कम नहीं है। मिर्ज़ा साहब सोचने लगे, और मैंने मिर्ज़ा साहब को मज़ीद बताया कि आपको पता है कि टोटल जो नॉर्दर्न अमेरिका है वो 37% वेंटिलेटर्स बनाता है पूरी दुनिया की डिमांड के, और 12% सिर्फ यूरोप में बनते हैं। एशिया पैसिफिक के अंदर सिर्फ 25% ममालिक ऐसे हैं जो वेंटिलेटर्स बनाते हैं। तो मिर्ज़ा साहब सोचने लगे, और मैंने मिर्ज़ा साहब को बताया कि अब आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर अब तब्दीली आ रही है। तब्दीली इस तरह से आ रही है कि वेंटिलेटर्स बनाए जाएंगे, वेंटिलेटर्स की मदद से लोगों को बचाया जाएगा, और ये वेंटिलेटर्स अब एक्सपोर्ट किए जाएंगे। इस तरह जो डॉलर्स बाहर जाते थे अब पाकिस्तान के अंदर आना शुरू हो जाएंगे, और पाकिस्तान का रुपया अनकरीब मुस्तहकम हो जाएगा, और पाकिस्तान कर्जे उतारना शुरू कर देगा, और एक वक्त आएगा कि पाकिस्तान खुद कर्जे देगा। मिर्ज़ा साहब सोचने लगे, और मिर्ज़ा साहब ने कहा कि तुम्हें लगता है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा? मैंने कहा, हाँ मिर्ज़ा साहब, सब कुछ ठीक हो जाएगा। मिर्ज़ा साहब फिर सोचने लगे और कहने लगे, क्या तुम्हें वाकई लगता है यहाँ पे सब कुछ ठीक हो जाएगा? मैंने कहा, हाँ लगता है मिर्ज़ा साहब, सब कुछ ठीक हो जाएगा। अबे बोंगे, यहाँ पर कुछ ठीक नहीं होगा। मैंने कहा, क्या हुआ मिर्ज़ा साहब, क्यों नहीं होगा? उन्होंने मुझे क्या कहा, मैं आपको बताता हूँ। तो कहने लगे कि देखो, जब पाकिस्तान बना उस वक्त सब ठीक था, लोग भी मुखलिस थे, आवाम भी मुखलिस थी, और जो इक़्तिदार वाले लोग थे वो भी पाकिस्तान के साथ मुखलिस थे। फिर शुरू हुई साजिशें, और ऐसी साजिशें कि जो साहिब इक़्तिदार थे वो अपने ओहदों का गलत इस्तेमाल करना शुरू हो गए। और इन साजिशों के अंदर जो ऐवान, जहाँ पर मुल्क की सलामती के लिए फ़ैसले होते थे, मुल्कों की भलाई के लिए फ़ैसले होते थे, वहाँ पर लोग ऐसे मुतनफ़िर हुए कि वहाँ पर शबाब और शराब की महफ़िलें चलना शुरू हो गई। जो फ़ैसले आवाम की भलाई के लिए होने चाहिए थे वो अब फ़ैसले आवाम की भलाई के लिए नहीं, उनके हक़ पर डाका डालने के लिए होते हैं। मैं सोचने लगा, मिर्ज़ा साहब बात तो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, लेकिन मिर्ज़ा साहब ये सब बातें पुरानी हो चुकी हैं। यार ये बातें पुरानी नहीं हो सकती, क्योंकि अभी कल की ही बात थी
کہ جو مشینوں کے تھریشر بنانے والے لوگ تھے انہوں نے لوہے کی فیکٹریاں بنا لی، پھر جو پیدل چلنے والے تھے انہوں نے بڑی بڑی گاڑیاں لے لی، جو کوارٹروں میں رہتے تھے وہ بڑے بڑے محلات میں رہنا شروع ہو گئے، جو میٹر ریڈر تھے وہ بڑے بڑے وزیر بن گئے، اور جو حجام تھے وہ پہلے صاحب اقتدار بھی ہوئے اور پھر بعد میں اربوں پتی بن گئے۔ اربوں پتی سے بات یاد آئی کہ جو سینما کی ٹکٹ بلیک کرتے تھے یا پھر تھانوں کی چار دیواری میں رہتے تھے وہ بھی صاحب اقتدار ہوئے، پارٹی بھی چلا رہے ہیں اور آگے اپنے بچوں کو بھی ٹرین کر رہے ہیں تاکہ وہ بھی آ کے لوگوں کے اوپر حکمرانی کر سکیں۔ اور وہ لوگ ایسے ہیں کہ کہتے ہیں جب بارش آتا ہے تو زیادہ پانی آتا ہے، تو اب کیا کیا جا سکتا ہے؟ میں سوچنے لگا، میں نے کہا مرزا صاحب نے بات تو ٹھیک کی ہے لیکن تبدیلی آنے والی ہے۔ تبدیلی کیا آنے والی ہے؟ نہیں مرزا صاحب، کیا آپ خوش نہیں ہیں کہ اس میں ملک پاکستان نے وینٹیلیٹرز بنا لیے ہیں اور دوسرے ممالک کی مدد بھی کر سکتا ہے، ساتھ ساتھ ہمارا ہمسایہ ملک اس کو بھی ہم وینٹیلیٹرز دے دیا کریں گے اور اس کی مدد بھی کر دیا کریں گے، کیونکہ ہمیں بھی آج گرو ہو رہا ہے پاکستانی ہونے پر۔ مرزا صاحب نے آگے کیا کہا میں آپ کو بتاتا ہوں۔ یہ بات بھی ویسے اپنی فلسفی میں ایک الگ فلسفی ہے، آپ کو میری بات سمجھ آئی نا؟ میرے ساتھ بھی اسی طرح ہوا تھا جب میں نے یہ بات سنی تھی، لیکن میں بہت خوش ہوں مرزا صاحب۔ مرزا صاحب کہتے کس بات کی خوشی؟ میں نے کہا مرزا صاحب وینٹیلیٹرز بن رہے ہیں پاکستان کے اندر اور انشاءاللہ کرونا بھی جلد ختم ہونے والا ہے۔ مرزا صاحب کہتے دکانداری بند۔ میں نے کہا کون سی دکانداری مرزا صاحب؟ یار وہی غلط انجیکشن لگا کر مار دینے والی اور ساتھ ساتھ $3000 فی بندے والی۔ میں نے کہا مرزا صاحب کوئی ایسی صداقت نہیں ہے، کیونکہ نہ $3000 لے کر بندے کو مارا جاتا تھا اور نہ ہی غلط انجیکشن لگا کر بندے کو مارا جاتا تھا۔ یہ بیماری تھی جس کا مقابلہ کیا جا رہا تھا اور پاکستانی ڈاکٹرز نے بہت اچھا مقابلہ کیا اور حکومت نے بھی سنجیدگی سے لیا، یعنی کہ کورونا ختم ہو جائے گا۔ میں نے کہا جی جلد ختم ہونے والا ہے، یعنی کہ اب نیا محاذ کھل جائے گا۔ میں نے کہا کون سا؟ یار وہی جو ہمیشہ سنتے آئے ہیں، آٹا چینی مہنگا ہو گیا، آٹا غائب ہو گیا، پیٹرول مل نہیں رہا، اور پھر وہ مہنگائی کے بجلی کے نرخ بھی بڑھ گئے، گیس کی سردیوں میں شارٹیج ہو گئی اور پھر نرخ بھی بڑھا دیے گئے۔ میں نے کہا مرزا صاحب مہنگائی ہو جائے گی یا نہیں، لیکن پاکستان اکنامیکلی اچھا ہو جائے گا، کیونکہ پاکستان وینٹیلیٹرز باہر بھیج رہا ہے۔ پاکستان وینٹیلیٹرز باہر بھیج رہا ہے۔ پاکستان میں ہے کیا؟ پاکستان کے سابقہ حکمران باہر ہیں، پاکستان کے حکمرانوں کے بچے جو اس وقت بھی حکمران ہیں ان کے بچے بھی باہر ہیں، پھر پاکستان والوں کی مال و دولت بھی باہر ہے۔ اب تم وینٹیلیٹرز بھی باہر بھجوانے کے لیے کر رہے ہو تو پاکستان میں رہ کیا جائے گا؟ میں نے کہا پاکستان میں ہے نا ہمارا جذبہ، ہمارا دل۔ کرونا بھی ختم ہو رہا ہے، جو مہنگائی میں پسی ہوئی عوام ہے وہ اور زیادہ پستی چلی جائے گی، کیونکہ لوٹ مار تو اسی طرح سے ہی جاری ہے، مافیا سرگرم ہے، دونوں ہاتھوں سے لوٹ رہے ہیں، یہاں کچھ ٹھیک نہیں ہوگا۔ میں نے کہا مرزا صاحب کیوں؟ مرزا صاحب کہتے تب تک ٹھیک نہیں ہوگا جب تک ہم خود نہیں ٹھیک ہو جاتے۔ میں مرزا صاحب سے کچھ ایگری کرنا شروع ہو گیا۔ اگر آپ مرزا صاحب سے ایگری کرتے ہیں تو کامنٹ میں بتائیے۔